Assalamu alaikum. Very good morning, dear students. Today, once again, we will start our communication sequence, which is in your first semester. As you know that I have already told you that I have prepared notes for you, and these are to the point notes. As I already told you that these are according to examination, that it will be easy for you to remember them. क्योंकि एग्जाम में फिर ज्यादा याद रखना वो मुश्किल होता है, और अगर आप ये पॉइंट्स नहीं है, अगर आप कुछ पॉइंट्स आप एक बार भी कर सकेंगे, आप इनको इलाबरेट भी कर सकेंगे. मिसाल के लिए मैंने लिखा है कम्युनिकेशन हैज बीन एग्जिस्टेंस सिंस द मैन केम अपॉन द अर्थ. अब अगर कोई चाहेगा इसको ऐड करना, वो इसको एज नियर हिम लिखेगा, फिर लिखेगा डॉट, फिर लिखेगा as when the man has come upon the earth, he has started to support with other persons because he was a social animal. He has to work with other human beings. सारे के लिए अगर कोई चाहेगा तो अदरवाइज जो मतलब ये है, इनको मार्क्स अच्छे तरह से मिलेंगे. ये नहीं कि वो जो इधर उधर की बातें कर दी. आपको बार बार कह रहा हूँ, आपको वहाँ एग्जाम में देखना होता है कि कितने आपको उन्होंने कितना कहा है, कितने लाइन्स का लिखना है, कितने वर्ड्स का उन्होंने कहा, तो उतना ही लिखना है, ज्यादा उससे नहीं लिखना है. तो मैंने आपको अभी भी कहा है कि जो आपकी टेक्स्ट बुक है, आपकी टेक्स्ट बुक पर जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो एट ज्यादा से ज्यादा है 200 वर्ड्स, वो भी ज्यादा नहीं है. तो इंशाल्लाह आई विल ट्राई टू कंप्लीट दोज टेक्सचुअल क्वेश्चंस आल्सो. लगभग मैंने थोड़ा काम स्टार्ट की है, एक चैप्टर मैंने कंप्लीट किया है. तो मेरे कहने का मतलब है, मिसाल के लिए आइडिएशन मैंने यहाँ सिंपल में लिखा है. आइडिएशन किसे कहते हैं? दिस इज द फर्स्ट स्टेप इन द साइकिल इज आइडिया दैट सेंडर वांट्स टू कम्युनिकेट. फिर आप लिखेंगे एज द सेंडर वांट्स टू शेयर हिज आइडियाज थॉट्स. वो तो मतलब फिर अगर लॉन्ग क्वेश्चन वहां पूछी जाएगी, अदरवाइज दिस इज सच है. हाँ, ये बैरियर्स ये तो बहुत ठीक है, ये तो मतलब कितना काफी है. लॉन्ग क्वेश्चन आपको उतने नहीं होंगे कि आपको ऐसे लिखना है. हाँ, तो आप यूनिट नंबर सेकंड है सॉफ्ट स्किल्स, इंट्रोडक्शन टू सॉफ्ट स्किल्स. मैंने आपको पहले ही कहा है सॉफ्ट स्किल्स किनसे कहते हैं. मैंने कहा स्किल्स दो किस्म के होते हैं, एक होता है हार्ड स्किल्स, दूसरा होता है सॉफ्ट. हार्ड स्किल्स मैंने कहा है जो आप कॉलेज में पढ़ते हैं, जो आपको टीचर पढ़ाते हैं, आपको कैसे पढ़ना है, आपको कौन सा एक्सपेरिमेंट करना है. सॉफ्ट स्किल इनबिल्ट होता है ज्यादातर, ये बाय नेचर होता है, ये बाय नर्चर ज्यादा नहीं होता है. अब थोड़ा हम इनको मोल्ड कर सकते हैं. मिसाल के लिए मैंने आपको कहा है सॉफ्ट स्किल में लीडरशिप क्वालिटीज. किसी में लीडरशिप क्वालिटीज होता है, वो डरता नहीं, कोई बेचारा डरपोक होता है, अब उसमें भी हम वो डेवलप कर सकते हैं, है ना. मिसाल के लिए ऑनेस्टी है, मिसाल के लिए हेल्पिंग अदर्स, समझ आ रहा है, ये बाय नेचर ज्यादातर होते हैं. हाँ, अब हम थोड़ा अगर हम मतलब इस पर काम करेंगे, अपने मतलब जान बोझ के करेंगे, तो फिर थोड़ा मॉडिफाई इंसान होता है. तो वही है सॉफ्ट स्किल्स में इंट्रोडक्शन आपको लिखी है. आपको मेरे ये पॉइंट्स में लिखा है फॉर सक्सेसफुल टू काइंड्स ऑफ कॉम्पिटेंस दैट इज सब्जेक्ट टू रिलेटेड नॉलेज टू गेट गुड रिजल्ट्स व्हाइल यूजिंग दैट नॉलेज. यानी कि अगर आपको कामयाबी चाहिए, आपको दो चीज जरूरत है. एक जो सब्जेक्ट है इसकी रिलेटिव नॉलेज, और दूसरी जो है कि आप उस नॉलेज को कैसे यूज करेंगे. समझ आ रहा है, यूज करना तो सबसे बेहतर है. वही यूज जो हमें वही साथ सीखे. समझ आ रहा है. इसी तरह फॉर गुड कॉम्पिटेंस टू थिंग्स आर नेसेसरी, नोइंग व्हाट टू डू एंड नोइंग हाउ टू डू ए जॉब इन द बेस्ट पॉसिबल मैनर. ये कि दो चीजें तो जरूरी है. एक नोइंग व्हाट टू डू, आपको ये कहना है कि मुझे क्या करना है, और क्या नोइंग हाउ टू डू ए जॉब, कैसे करना है. वो जो आप कैसे करेंगे उसी को सॉफ्ट स्किल कहते हैं. हार्ड स्किल्स आर रिलेटेड टू एजुकेशन बैकग्राउंड, जो मैंने अभी कहा है, एजुकेशन बैकग्राउंड, एक्सपीरियंस हो गया, एक्सपर्टाइज हो गया, एक्सेट्रा. एंड टेक्निकल स्किल्स इन एन एबिलिटी टू परफॉर्म सर्टेन फंक्शनल टास्क्स. सॉफ्ट स्किल्स आर एक्सपीरियंस एंड आर यूज्ड बाय ऑल टाइप्स ऑफ प्रोफेशनल्स. ये जो सॉफ्ट स्किल्स होते हैं ये हर किसी के लिए जरूरी है. डॉक्टर के लिए भी जरूरी है, इंजीनियर के लिए भी जरूरी है, टीचर के लिए भी जरूरी है. इंसान हर कोई सिंपैथेटिक होना चाहिए, हर किसी में हमदर्दी होना चाहिए, है ना. सॉफ्ट स्किल्स
स्किल्स डायरेक्टली रिलेटेड टू वन्स पर्सनालिटी ट्रेट्स, ये हमारी पर्सनालिटी दिखा रहा है सॉफ्ट स्किल। सोशल मैनर्स, हम कैसे सोसाइटी में पेश आएंगे। कम्युनिकेशन स्किल्स, पर्सनल हैबिट्स, फ्रेंडलीनेस एंड कॉन्फिडेंस। Most of the soft skills are related to individual's personality rather than formal training. ये हमारी इंडिविजुअल पर्सनालिटी दिखाती है, ये हमारी ट्रेनिंग नहीं दिखाती है सॉफ्ट स्किल्स। Several soft skills can be gained through training. जो मैंने आपको अभी कहा है, बहुत सारी सॉफ्ट स्किल्स ऐसे हैं जिनको हम गेन कर सकेंगे ट्रेनिंग से, मतलब बाय वर्किंग अपॉन देम। डिफरेंस बिटवीन सॉफ्ट स्किल्स एंड हार्ड स्किल्स, अभी मैंने कहा है डिफरेंस क्या है। हार्ड स्किल्स आर डोमेन स्पेसिफिक व्हाइल सॉफ्ट स्किल्स आर नॉन डोमेन स्पेसिफिक। हार्ड स्किल्स मुख्तलिफ प्रोफेशन के लिए मुख्तलिफ स्किल्स होनी चाहिए। टीचर के लिए अपनी स्किल, इंजीनियर के लिए अपनी स्किल, प्रोफेसर के लिए अपनी स्किल। जो ये सॉफ्ट स्किल होते हैं यहाँ मतलब हर किसी के लिए सेम होते हैं, ये अलग अलग, समझ आ रहा है। हाँ, हार्ड स्किल्स आर रूल बेस्ड। हार्ड स्किल में रूल्स है, आपको ये करना है, ऐसे करना है, वैसे करना है। वही सॉफ्ट स्किल्स आर एक्सपीरियंस बेस्ड, ये खुद ही एक्सपीरियंस से आपको हासिल होती है। हार्ड स्किल्स आर स्पेशलाइज्ड पर सॉफ्ट स्किल्स आर एटीट्यूड एंड बिहेवियर। ये जो हार्ड स्किल्स होते हैं ये स्पेशलाइज्ड, जो अभी मैंने आपको कहा है। हार्ड स्किल्स आर प्रोसीजरल मैथमेटिकल, यानी कि ही रूल तो मेथड होते हैं, पर सॉफ्ट स्किल्स आर नॉन टेक्निकल, मैंने भी कहा ये नॉन टेक्निकल होती है। हार्ड स्किल्स आर रेप्लिकेबल पर सॉफ्ट स्किल्स आर ट्रांसफरेबल, यानी कि जो हार्ड स्किल्स होते हैं रेप्लिकेबल होते हैं, ये चेंज होते हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम। हार्ड स्किल्स आर प्रेडिक्टेबल एंड टेंजेबल पर सॉफ्ट स्किल्स आर प्रीडिटरमिनेटेड एंड इनटेंजेबल। जो हार्ड स्किल्स होते हैं ये प्रेडिक्टेबल, आपको हम पहली ही क्लास में कहते हैं अगर आप ऐसे करेंगे फिर ऐसा होगा, CO2 प्लस H2SO और रिजल्ट क्या होगा। सॉफ्ट स्किल्स क्या होते हैं, ये प्रीडिटरमिनेटेड, यानी कि लोग कैसे होंगे आपके सामने। कभी कभी आप किसी को हमदर्दी दिखाते हैं, उसको भी अगर देखेंगे तो उसको भी हमदर्दी दिखाना चाहिए, मगर वो नहीं दिखाता है, वो लड़ने पर आता है। ये डिपेंड करता है कि लोग आपके सामने कैसे होंगे। और जो हार्ड स्किल्स होते हैं वो टेंजेबल होते हैं, वो हम टाइप कर सकते हैं, मिसाल हम देख सकते हैं। तो यहाँ मतलब सिंपैथी है और कुछ बड़ेनेस है, तो ये नॉन टेंजेबल है। अब इंपॉर्टेंस ऑफ सॉफ्ट स्किल्स, ये इंपॉर्टेंट क्यों है। सॉफ्ट स्किल इज इंपॉर्टेंट इन द कंटेम्परेरी ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड। जो आज का ये दुनिया है इसमें सॉफ्ट स्किल्स का होना जरूरी है, क्योंकि आपको मालूम है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, हम आजकल बस इसके पीछे पड़े हैं, हमारे लिए ये सॉफ्ट स्किल्स खत्म हो गए हैं, है ना। आजकल तो ये जरूरी है। सॉफ्ट स्किल्स प्ले वाइटल रोल the workplace which is becoming a wide-ranging, multicultural and international successful place. सॉफ्ट स्किल्स कहाँ जरूरी है, ये हर जगह जरूरी है। मिसाल के लिए जहाँ मल्टी कल्चर हो गया, मिसाल के लिए हमारा इंडिया जो है यहाँ मुख्तलिफ किस्म के लोग रहते हैं, यहाँ मतलब सॉफ्ट स्किल हमें हमदर्दी जरूर रहनी चाहिए, कॉम्पिटिटिवनेस होनी चाहिए, टीम वर्क होने चाहिए, वरना तो हम आपस में लड़ेंगे। या अलग अलग सेक्स के लोग होते हैं, मेल होते हैं, फीमेल होते हैं, जो मतलब जो जिनको आप कहते हैं मतलब आपको समझ आया ही शी है, मतलब वो होते हैं। One should not only know the types of soft skills but should practice them in real life. ये सॉफ्ट स्किल बस जानने नहीं होते हैं, ये क्या होते हैं, मगर इनको प्रैक्टिकल लाइफ में अप्लाई करना होता है। तब हम कहेंगे कि आपने सॉफ्ट स्किल का मतलब प्रॉपर यूज किया है। हाँ, सॉफ्ट स्किल डू नॉट only make our job easier but also help us to build good relationships in a practical manner, take on leadership roles etc. यानी जो सॉफ्ट स्किल्स है ये हमारा जो जॉब होती है, जो काम होती है, खास हमारी जॉब को इजी नहीं करते हैं, ये हमारे प्रैक्टिकल लाइफ में भी काम आते हैं। सॉफ्ट स्किल्स हेल्प अस to have a positive attitude towards our work. आपको मालूम है कि मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, कोई भी काम अगर हम खुशी के मतलब जिसके साथ आपको दिल होगा ना, अगर मिसाल के किसी काम के साथ आपको कोई मतलब दिल होगा कि हाँ ये ठीक है, कभी कभी है सबको लगता है ये काम नहीं करूंगा, भाई फोर्स करता है, तो इस काम को करने में मजा नहीं आता है। अगर कोई काम होगी जिसमें आपके मतलब अफेक्शन होगी, अट्रैक्शन होगी, उसको करने में मजा आता है, तो वो सॉफ्ट स्किल वहां नहीं मदद करती है। सॉफ्ट स्किल्स हेल्प अस टू मेक आवर लाइफ मोर इजी एंड प्रॉस्पेक्टिव। सॉफ्ट स्किल्स से ही हमारी जो जिंदगी है ये बहुत इजी बनती है और इससे हम तरक्की करते हैं सॉफ्ट स्किल्स से। अब बात है सर, चलो हमने इतना पढ़ा है,
اب ہم ان سافٹ سکلز کو کیسے ایکوائر کریں گے, کیسے حاصل کریں گے, کیسے اپنے آپ میں ہم ان کو انکلکولیٹ کریں گے, سمجھ آ رہا ہے کیسے کریں گے. ایکوائرنگ سافٹ سکلز, all human beings are not gifted with all soft skills naturally. یہ تو سیدھی سی بات ہے, ہر کسی کو ہر کوئی سافٹ اسکل نہیں ہوتی ہے, کسی کو ایک, کسی کو دوسری, کسی کو دوسری, ہر کسی کو ساری یہ اسکلز نیچرلی. اگر آپ کوئی کہے کہ سر میں بھی یہ چاہ رہا ہوں, مثال کی کسی کو لیڈرشپ کوالٹیز نہیں ہے, کسی کو ٹیم ورک کوالٹیز نہیں ہے, تو آپ اس کے لیے اس کو کام کرنی ہے. وہی man can acquire the soft skills by working at it consciously to make it a part of their nature behavior. اس کے لیے آپ کو کام کرنی ہے. سافٹ اسکل کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو جیسے کہ مطلب نیچر میں اس کے لیے کام کرنا ہے. مری آپ کا سافٹ اسکل کین بی ٹرینڈ بائی ٹریننگ, جو آپ کو میں نے بھی کہا ہے ٹریننگ سے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے پریکٹس میں کسی مین پرفیکٹ ہے نا. جب آپ اس میں ٹریننگ کریں گے, پریکٹس کریں گے, ہاں ساتھ ہی کمیونیکیشن سکل, مثال کے کمیونیکیشن سکل ہے, ایک سافٹ سکل ہے. اگر آپ کمیونیکیٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس پر آپ کو پریکٹس کرنی ہے نا, ٹریننگ کرنی ہے. انٹرپرسنل ریلیشن شپ یا لیڈرشپ کوالٹیز, آپ کہیں گے سر مجھے میری لیڈرشپ کوالٹیز ہونی چاہیے, مجھ پہ انٹرپرسنل ریلیشن شپ ہونی چاہیے. سافٹ سکلز آر ایکسپیریمنٹل اینڈ کین بی ایکوائرڈ تھرو ہیومن ڈیلنگز ان پریکٹیکل لائف. جو یہ سافٹ سکلز ہیں جو میں نے بھی آپ کو کہا ہے یہ ایکسپیریمنٹل ہے, اور یہ کیسے حاصل ہوتے ہیں آپ کو, مطلب جو انسان ہوئے انسان کے ساتھ ڈیل کرنی ہے نا. ہم کہتے ہیں اس کو بہت ایکسپوجر ہے, وہ یہی ہوتا ہے کہ اس نے باقی انسان کے ساتھ اس نے مطلب کام کی ہوگی, وہ باہر نکلا ہوا ہوگا. تو ہاں sometimes continue training can help us to get soft skills to a large extent. ہاں کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ ہمیں مطلب جب ہم کنٹینیو ٹریننگ کریں گے تو یہ سافٹ اسکلز ہمیں گین ہوگی. سافٹ اسکلز کین بی سلولی ایکوائرڈ بائی اے پرسن وتھ ریئل لرننگ ٹورڈز ایچ اسکل اینڈ تھرو ڈٹرمنیشن. سب سے اچھا ہے ڈٹرمنیشن ہونی چاہیے آپ کی, مجھے کرنا ہے, سمجھ آ رہا ہے. اگر آپ ڈٹرمائن آئے گی نا کسی چیز پر تو وہ آپ حاصل کر سکیں, کوئی بھی چیز اگر ہوگا. اب ہے ایڈوانٹیجز آف سافٹ اسکل. اب اس کے فائدے کیا ہے, سافٹ اسکل کے فائدے کیا ہے. ہاں ڈیولپمنٹ آف دا سافٹ اسکل ایڈوانٹیج فار اوور آل پرسنالٹی. یہ جو ہماری پرسنالٹی ہوتی ہے تو میں نے آپ کو کہا ہے پرسنالٹی اس کو نہیں کہتے ہیں, پرسنالٹی اوور آل ماڈیفکیشن جو سب ہیومنس کہتے ہیں. ہاں اے پرسن سافٹ اسکل از این امپورٹنٹ پارٹ آف دیئر کنٹریبیوشن ٹو دا سکسیسفل لائف. اگر مطلب کوئی چاہ رہا ہے کہ مجھے اچھی لائف ہونی چاہیے, سکسیسفل کامیابی لائف ہونی چاہیے, تو اس کے لیے سافٹ اسکل ضروری ہے. ہاں سافٹ اسکلز ہیلپ ایٹ ورک پلیسز سچ ایز فیس ٹو فیس کسٹمر کیئر ایٹسٹرا. جہاں آپ کام کرتے ہو کسی جاب پر, وہاں سافٹ اسکل آپ کا مدد کرتے ہو, خاص کر ورک پلیس پر کسٹمر سے جہاں آپ کو ڈیل کرنی ہوگی. مثال کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ کسٹمر کیئر سے فون پر بات کرتے ہیں وہ آپ کے ساتھ کیسے پیش آتا ہے, کین آئی ڈو اینی تھنگ مور فار یور ہیلپ. یا آپ جاتے ہیں کسی دکاندار کے پاس, وہ آپ کو دکھا رہا ہے یہ ہے, ہاں اور کوئی چیز آپ کو کیا چاہیے, یہ دکان آپ کا ہی ہے. ان کا وہ سافٹ اسکلز انہوں نے ڈیولپ کی ہوتی ہے, سمجھ آ رہا ہے. ہاں soft skills are important to achieve optimally at their workplace and at home also. اب یہ خالص ورک پلیس کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے, یہ آپ کے گھر میں بھی امپورٹنٹ ہے. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا جس بچے کا گھر میں مطلب بہیویئر ٹھیک ہوتا ہے اس کو گھر والے بھی پسند کرتے ہیں, ہے نا. جو وہ ڈانٹ ہوتا ہے, رول ہوتا ہے, اس کو ہر کوئی ڈانٹتا ہے. ہاں اب میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہ ٹیکسچر کوشچنز آئی ول کمپلیٹ آلسو انشاءاللہ دیم آلسو ود ان ڈیز. میں ان پر بھی آپ کام کر رہا ہوں, ان پر کیا بنائیں گے. اب ہے اندر ٹاپک دیٹ از پرسنالٹی ڈیولپمنٹ. میں نے آپ کو کہا ہے پرسنالٹی کا معنی فزیک نہیں ہونی ہے, یعنی کہ انر ایز ویل ایز ایکسٹرنل, دونوں, سمجھ آ رہا ہے. ہاں ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ایکسٹرنل نہیں ہونا چاہیے, دونوں ہونے چاہیے, سمجھ آ رہا ہے. Personality is a mixture of all the traits in an individual. یعنی کہ ہر کوئی ٹریٹ انڈیویجل میں جو ہے, جو اس میں اچھائی ہے, جو اس میں برائی ہے, جو اس کا ایکسٹرنل ہے, جو اس کا انٹرنل ہے, اس کو پرسنالٹی کہتے ہیں. The features of personality are unique patterns of thoughts, feelings and behaviors. پرسنالٹی میں آپ کے تھاٹ, سوچ, سمجھ آ رہا ہے, آپ کے فیلنگز کیسے ہیں, آپ کے جذبات کیسے ہیں,
آپ کا بہیویئر کیسا ہے, تو اسی کو ہم پرسنالٹی کہتے ہیں. Personality is the center within the individual and remains somewhat constant throughout one's life. یہ جو پرسنالٹی کے ٹریٹس ہوتے ہیں یہ انر ہوتے ہیں, یہ آپ کی زندگی میں ہر ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں. پر میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں, یہ پرسنالٹی چینج کرنی بہت مشکل ہوتا ہے. وی کین چینج بٹ اٹ از ویری ڈیفیکلٹ. کبھی نہ کبھی جو ہمارا اپنی پرسنالٹی ہوتی ہے نا وہ نظر آتی ہے, وہ نکلتی ہے نا. ہاں, the personality of the man can be judged from recurring behavior patterns in different situations of life. جو میں نے آپ کو اس وقت بھی کہا ہے کہ مطلب آپ کی پرسنالٹی جج کیسے کی جا رہی ہے کہ آپ کیسے مختلف سچویشن میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کریں گے. ہاں, good personality is important for human beings can get a money and education etc. یعنی کہ اچھی پرسنالٹی پیسوں اور ایجوکیشن سے زیادہ اچھی ہے. کیونکہ میں نے آپ کو کہا ہے اس سے پہلے بھی اور پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی واز, آپ کو معلوم اس کے پاس پیسے ہی نہیں تھے اور ہی واز ناٹ لٹریٹ, اس نے تعلیم کسی درسگاہ سے کسی اسکول سے حاصل نہیں کی تھی, بٹ ہی ہیڈ اے گڈ پرسنالٹی. پرسنالٹی الگ چیز ہے, سمجھ آ رہا ہے. ہاں, the personality development provides the following features. اس کے کچھ فیچرز ہوتے ہیں. Individual reflection, یہ آپ کی ریفلیکشن ہوتا ہے. کہتے ہیں نا فیس از دا ریفلیکشن, فیس از انڈیا کے ساتھ مائنڈ. چہرے سے ہی پتہ چلتا, آپ کی پرسنالٹی سے ہی پتہ چلتا ہے آپ کیسے ہو, آپ کے خاندان کا پتہ چلتا ہے. وہی ہے the personality of a person is difficult to understand and individual personality reflection is amalgamation of his body and mind. یہ آپ کا باڈی بھی دکھا رہا ہے, آپ کا مائنڈ بھی دکھا رہا ہے. فزیکل کریکٹر بھی اچھے ہونی چاہیے. ہم یہ نہیں کہیں گے جو میں نے آپ کو کل بھی کہا ہے کہ پرسنالٹی کا فزک بھی اچھا ہونا چاہیے. The physical persona plays an important role in the first impression of the person. A physically strong, well-maintained body is a big advantage for good personality. آپ کو معلوم ہے کہ اگر کوئی بیچارہ مطلب ایسا ہوگا ویسا ہوگا بیچارہ, تو اس کی طرف زیادہ لوگ دھیان نہیں دیتے ہیں. جس کی مطلب وہ باڈی اسٹرانگ ہوگی, یہ مسلز ہوگی, یہ ہوگی, تو مطلب وہ بھی ہم کہیں گے کہ اس کی بھی ایک اپنی امپورٹنس ہے پرسنالٹی میں, سمجھا رہے ہیں, وہ بھی ٹھیک ہونا چاہیے. سوشل انٹریکشن, جو سب سے میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ مین از اے سوشل اینیمل. جب سوشل اینیمل ہے تو آپ مطلب باقی سے بات کرنی چاہیے, آپ انٹروورٹ زیادہ نہیں ہونی چاہیے, سمجھ آ رہا ہے. اسی طرح بولے if a man is given the work according to his taste and interest, it becomes a source of joy. جو میں نے آپ کو ابھی کہا ہے, اگر آپ کو اپنے من کے حساب سے کام دی جائے گی تو آپ کے لیے وہ مطلب خوشی خوشی آپ اس کام کو کریں گے, ہے نا. ہاں, ہاؤ ٹو ڈیولپ اے پازیٹیو پرسنالٹی. اب بات ہے سر, اب ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم میں بھی پازیٹیو پرسنالٹی ہونی چاہیے. ہم کیسے ڈیولپ کریں گے, اس کے لیے کیا کرنا ہے. پازیٹیو پرسنالٹی ہیلپس us to bring success both socially and professionally. اگر آپ میں پازیٹیو پرسنالٹی ہوگی, نیگیٹو نہیں, خراب نہیں, اچھی, آپ سوسائٹی میں بھی آپ کو لوگ پسند کریں گے, آپ کو پروفیشن جو کام آپ کریں گے وہاں بھی لوگ آپ کو پسند کریں گے. پازیٹیو پرسنالٹی کین بی ڈیولپڈ وتھ کانشیس انڈیور. ہاں, اب پازیٹیو پرسنالٹی آپ ڈیولپ کر سکیں گے جان بوجھ کے. مثال کے لیے پازیٹیو ایٹیٹیوڈز, ایگرنیس فار ورک, مارل اپروچ, سیلف کنٹرول, ڈٹرمنیشن. یہ چیز آپ مطلب ایگرنیس, آپ کہیں گے کہ نہیں میں یہ کام کروں گا, میں یہ کام کروں گی. مارل اخلاق, آپ اپنے آپ میں اخلاق ڈیولپ کرو. ہاں, اسی طرح سیلف کنٹرول, اپنے آپ کو کنٹرول کرنا چاہیے. میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں, ہم تب انسان ہیں جب اپنے آپ کو ہم کنٹرول کریں گے. سب سے اچھا جہاد ہے اپنے نفس سے جہاد کرنا. وہ جہاد پھر الگ ہے, سب سے پہلا جہاد ہے سمجھا اپنے آپ کو کنٹرول کرنا. تو یہی ہے سیلف کنٹرول اینڈ ڈٹرمنیشن. جو آپ کا میننگ ہے ڈٹرمائن نہیں, مجھے یہ کرنا ہے. اسی طرح مین کین ناٹ چینج ہز پرسنالٹی کمپلیٹلی بٹ کین ورک آن سرٹن کریکٹرز ٹو امپروو دیم. ہاں, میں نے آپ کو بار بار یہ کہا کہ کمپلیٹلی ہم اپنے آپ کو چینج نہیں کر سکتے, مگر کچھ کریکٹرز ہیں, کچھ فیچرز ہیں جن کو ہم تھوڑا ماڈیفائی کر سکیں گے. Our personality can become positive by being always positive and optimistic in life. ہر ہمیشہ میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ بی پازیٹیو, ہر ہمیشہ پازیٹو سوچنا چاہیے, آپٹیمسٹک ہونا چاہیے.
یہ نیگیٹو زیادہ نہیں سوچنا چاہیے. اب اگر میں گاڑی میں چڑھ گئی پھر اگر ایکسیڈنٹ ہو گیا تو پھر کیا کریں گے؟ اگر میں جہاز میں چڑھوں گی تو اگر اس کا ادھر ادھر ہو گیا تو پھر کیا کریں گے؟ پھر تو ہارٹ اٹیک آپ کا پہلے ہی ہوگا, چڑھنے سے پہلے ہی. سمجھا جو لکھا ہوگا. پھر آپ اگر ہم سوئیں گے, اگر موت آیا نیند میں تو پھر کیا کریں گے؟ تو اگر آنا ہی ہوگا تو پھر کیا کریں گے؟ سمجھ آ رہا ہے؟ تو یعنی کہ بی پازیٹیو اپنی ڈیول لائف, یہ اسی سے ہوتا ہے. بی آلویز ان دا کمپنی آف دا پازیٹیو انوائرمنٹ. اب یہ کیسے پاسبل ہے کہ میں نے آپ کو بار بار کہا, مین از نون بائی دا کمپنی ہی کیپرز. جو پازیٹیو لوگ ہیں یہ انہیں کے ساتھ ملنا چاہیے, بیٹھنا چاہیے. جب خود نیگیٹو ہوں گے تو وہ آپ کو کیا کہیں گے, تو آپ کو ان کا اثر پڑے گا. ہاں یہی ہے. such as positive visualizations. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم کسی جگہ جاتے ہیں تو وہاں وہ فوٹو لگے ہوئے ہوتے ہیں, positive visualizations ہوتے ہیں. meet and talk with positive people. ان کے ساتھ ملنا چاہیے جو خود پازیٹیو ہوں گے. ریڈ اینڈ تھنک پازیٹیولی. پڑھنا بھی چاہیے پازیٹیو اور سوچنا بھی چاہیے پازیٹیو. سمجھ آ رہا ہے؟ اسٹارٹ پازیٹیو ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ. ڈیولپ پازیٹیو ہیلتھ ہیبٹس اینڈ ہیو پازیٹیو ایکسپیکٹیشنز فار ڈیولپنگ اے پازیٹیو پرسنالٹی. اگر آپ کہ اگر میں یہ کروں گا, اگر نہیں ہوا پھر کیا کریں گے؟ نہیں, ہر ہمیشہ پازیٹیو سوچنا چاہیے کہ کچھ نہ کچھ ہو ہی گا. ہاں, فار ڈیولپنگ اے پازیٹیو پرسنالٹی بی فرینڈلی ان لائف. یعنی کہ فرینڈلی ہونی چاہیے, ہر کسی کے ساتھ دوستانہ رکھنا چاہیے. بی ہیلپفل ٹو ادرس ان ڈرائیو سیٹسفیکیشن بائی سرونگ ادرس سیلف لیسلی. باقی لوگوں کو مدد کرنا چاہیے. آپ کو بار بار یہی کہہ رہا ہوں, اگر ہم انسان ہیں, ہم انسان خالص ہیں کہ ہمیں انسانیت ہونی چاہیے. باقی لوگوں کو مدد کرنا چاہیے. یہ نہیں سوچنا کہ وہاں سے مجھے کیا ملے گا. سیلف لیسلی, کوئی خود گردی نہیں ہونی چاہیے. ہاں, انکلوڈ فن اینڈ میتھ ان دا لائف فار پازیٹیو پرسنالٹی. ہاں, موج مستی بھی کرنی چاہیے, جوک ووک ہے وہ بھی کرنے چاہیے پازیٹیو پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے کے لیے. انکلپلیٹ گڈ ویلیوز لائک جینوئننس, ہارڈ ورک اینڈ لایل وتھ آل ان لائف. اچھے طریقے کے سب کے لیے جینوئن ہونا چاہیے. اگر کوئی غلط ہوگا, اگر وہ آپ کا اپنا دوست بھی ہوگا, آپ کے اپنے پیرنٹس ہوگی, تو ان کو کہنا چاہیے کہ آپ غلط ہیں. جینوئن جو ہوگا وہی کرنا چاہیے. اسی طرح ہارڈ ورک کرنی چاہیے. اسی طرح لائل, وفادار ہونا چاہیے ہر کسی کے لیے. جو آپ کے دوست ہوتے ہیں, اپنے پیرنٹس ہوتے ہیں, کسی لیے وفادار ہونا چاہیے. ہاں, اب ہے ایموشنل کوفیشنٹ. ایموشنل کوفیشنٹ یعنی کہ میں نے آپ کو یہ پڑھایا ہے, ایموشنز کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے. ایموشنل کوفیشنٹ میں نے آپ کو کہا اس کا دوسرا نام ہے ایموشنل انٹیلیجنس. تو اس کی ایبریویشن بھی یہ ہے. یہ لیٹن ورڈ موٹر سے نکلا ہے, جس کا معنی ہے منہ. سمجھ آ رہا ہے؟ ہاں, ایموشنز کالز فار. ہاں, یعنی کہ یہ ہمیں ایموشنز یہ دکھاتے ہیں یا ہمیں لڑنا ہے یا بھاگنا ہے نا. جذبات, مثال کے لیے آپ کو لڑائی ہوگی, یا آپ کو بھاگنا ہے, سرنڈر کرنا ہے, یا آپ کو اس کو پٹائی کرنی ہے. یہ دو طریقے ہیں. ہاں, ایموشنل کوفیشنٹ از اباؤٹ انٹرپرسنل انٹریکشن. یہ آپ کی انٹریکشن دکھانا ہے کہ آپ کیسے انٹریکٹ کریں گے. ہاں, از یوزڈ ٹو ٹرین اینڈ یوز مائنڈ. ایموشنل مائنڈ, یہ مائنڈ کو, ایموشنز کو کنٹرول کرتا ہے. یہ سائیکالوجیکل اور باڈیلی ویلفیئر آپ کے لیے ہوتا ہے. ہاں, جس کا یہ ایموشنل کوفیشنٹ اچھا ہوگا, اس کی لائف بیٹر ہوگی اور وہ خوش رہے گا ساری زندگی میں. To be emotionally intelligent we need following qualities. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم بھی ایموشنلی اچھے رہنے چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ ایک سیلف اویئرنیس. میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں, پہلے اپنے آپ کو جانچو کہ کیا میں خود تو غلطی مت کر رہا ہوں. ہم دوسروں پر انگلی اٹھاتے ہیں, اس نے یہ کیا, اس نے یہ کیا. کبھی اپنے آپ نے آگ کی طرح نہیں دیکھتے میں نے کیا کیا. شام کو آپ جب گھر جائیں گے خود دیکھنا کہ میں نے کتنے غلطیاں کی ہیں. ہاں, ایموشنل ریگولیشن, جو میں آپ کو بار بار کہوں, ایموشنز کو کنٹرول کرنا چاہیے. ہاں, ریسیلینس کا معنی ہے کہ جب آپ کوئی بھی سچویشن ہوتی ہے وہاں آپ کو اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے. ٹرسٹ ورتھینس اینڈ کنسنچوسنس, یعنی کہ بھروسہ کرنا چاہیے. جیسے کوئی بچہ ہوتا ہے نا, جب ہم اس کو اوپر پھینکتے ہیں نا, چھوٹا بچہ ہوتا ہے, وہ ہنستا ہے, اس کو معلوم ہوتا ہے کہ مجھے یہ پکڑیں گے لوگ. سمجھا نا؟ اسی طرح ٹرسٹ ہونا چاہیے. ٹرسٹ از کمپلسری ان دا لائف.
हाँ, इनोवेशन, यानी कि नए नए आइडियाज, आपको नई नई चीज करनी चाहिए, सेंसिटिव होना चाहिए, सोशल कॉम्पिटेंस होनी चाहिए, कॉलेज होनी चाहिए, हिम्मत होनी चाहिए। हाँ, अब बस ये लास्ट है, अब आप कैसे डेवलप करेंगे ये पीपल टू डेवलप इमोशनल इंटेलिजेंस। वन शुड ऑलवेज थिंक बिफोर स्पीक। मैं आपको पहले ही कह रहा हूं, बार बार नहीं कह रहा हूं, बोलने से पहले सोचना चाहिए, क्योंकि जब आपने बात की वो आप फिर वापस नहीं ला सकते। अब तो हो गई, मार्केट में चली गई, मेरी बात की यहाँ रिकॉर्ड हो गई, चली गई, समझ आ रहा है? तो इसीलिए मतलब पहले सोचना चाहिए। हाँ, एट द टाइम ऑफ disturbing emotion, sit down. If you are standing, also drink water or leave the spot till you get hold upon your emotions. हाँ, देखो ये सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे आपको मालूम है कभी कभी ये तो होता है, हमें लड़ाई होती है, कभी गुस्सा चढ़ता है, क्या करेगा, होता है। करना क्या है, अगर आप खड़ा होंगे नीचे बैठना चाहिए, समझ रहा है? अगर आप नीचे होंगे तो लेटना चाहिए, यानी कि सरेंडर करना है, समझ रहा है? हाँ, या अगर कुछ नहीं तो पानी पीना चाहिए, अगर होश से भी तो वहां से भागना चाहिए, समझ? फिर क्योंकि आपको मालूम है जब इंसान करता है ना लड़ाई, उसको लगता है नहीं छोड़ूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा। फिर जब इंसान क्यों मैंने ये किया, ये पागल था, मैं ये क्यों, यानी कि ये कहते हैं ना कश्मीरी में कि कश्मीर पटेल कारण को मखलिस तथ लगा क्यों तक लड़ाकू लड़ाकू लड़ाई करने से पागल ये दियावार बुआल थोल अस क्या सुन पल कल वो समझ आ रहा है, समझ मेरे को बुलाई हो ये पा शाम तो बड़ी अम बेहतर थी इमोशंस गई या अगर थोद पत्थर कुन अगर पत्थर शोम या गिलास चोल समझ इट इज गुड है बीच वन। Don't hurry in your life. One should wait as long as time prevails. कोई भी डिसीजन जिंदगी में जल्दी नहीं लेना चाहिए, इमोशनल जल्दी नहीं होना चाहिए, यानी कि वेट करना चाहिए, समझ आ रहा है? हाँ, और एक्सप्रेस योर इमोशन स्ट्रांगली बट नॉट वायलेंटली। यानी कि जो आपके इमोशंस होंगे उनको दिखाना चाहिए, स्ट्रांग होने चाहिए, मगर वायलेंट नहीं होना चाहिए, यानी कि तोड़ फोड़, जैसे आप किसी दरवाजे को तोड़ फोड़ किया है तो ये नहीं करना चाहिए। और एक्सप्रेसिव इमोशन स्ट्रांग है, डू नॉट हैव ए रिजिड एटीट्यूड, बी फ्लेक्सिबल इन योर व्यू पॉइंट थ्रू योर लाइफ। हर हमेशा इंसान रिजिड नहीं होना चाहिए, नहीं मुझे ये करना है। कभी आप घर वालों को कहते ना, नहीं मुझे मिलना चाहिए पैसे, नहीं मुझे गाड़ी मिलनी चाहिए, नहीं मुझे बाइक मिलने चाहिए, नहीं मुझे गोल्ड मिलना चाहिए, नहीं रिजिड नहीं होना चाहिए, बी फ्लेक्सिबल। उनका भी कभी कभी देखना चाहिए कि मे भी उनके पास पैसे नहीं होंगे। हाँ, बी कॉन्शियस एंड मैनेज योर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन लाइक फेशियल एक्सप्रेशन, टोन, बीट, वॉइस, हैंड जेस्चर्स, पोस्चर्स, यानी इनका ख्याल रखना है। जैसे कि सब फेशियल एक्सप्रेशन, कभी कभी आप मतलब कोई किसी की खुशी होती है आप ऐसे दिखाएंगे, मिसाल के किसी को गम होगा आप हंसेंगे, समझ रहा है? जैसे उन्होंने कहा मुझे टोन जरा कम करो, यानी कि टोन का ख्याल रखना है, पीच का ख्याल रखना है। हाँ, बी ऑलवेज वॉचफुल टू नॉन वर्बल क्यूज ऑफ अदर्स व्हाइल दे एक्सप्रेस इमोशन। और बाकी लोगों का भी ख्याल रखना है, खास अपना नहीं कि वो क्या करते हैं जब वो बातें कहते हैं। हाँ, ट्राई टू हेल्प नीडी वन इन योर लाइफ, और जो जिनको बेचारे को जरूरत होगा उनको मदद करना चाहिए। बी प्रैक्टिकल व्हेन ए चांस अराइव्स, डोंट वेट टू बी टोल्ड व्हाट टू डू। जब आपको कोई चांस मिलेगा उसको करना चाहिए इसी वक्त। ये नहीं सोचना चाहिए कि मुझे कौन कहेगा क्या करना है। मिसाल के आप किसी बच्चे को देखेंगे वो गाड़ी की टायर के नीचे आएगा, आप कहेंगे क्या मैं उसको उठाऊंगा, पहले मैं देखूंगा वो क्या मुझे कहेगा, तब तक उसका बेचारे का मौत होगा, समझ आ रहा है? हाँ, बी एक्सट्रोवर्ट, दैट मीन्स शेयर योर फीलिंग्स विद समवन। इंट्रोवर्ट नहीं होना चाहिए, एक्सट्रोवर्ट होना चाहिए। हाँ, एक्सट्रोवर्ट यानी कि बाकी के साथ हमें फीलिंग शेयर करनी चाहिए, क्योंकि उनका कभी कभी हमें गम होता है, परेशानी होती है। जब तक हम इनको शेयर नहीं करते हैं तब तक हमें कुछ बोझ होता है, जब इनको एक्सप्रेस करते हैं तो फिर वो खत्म होता है। बस मुझे लग रहा है आज इतना काफी है।